बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं एहसन अवान, आप देख रहे हैं न्यूज़ विद एहसन। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जत्थे मुल्क के तो नहीं, KPK के मुख्तलिफ हिस्सों से होते हुए आज इस वक्त ब्लू एरिया में पाकिस्तान के सिक्योरिटी फोर्सेस के साथ नबर्द आजमा हैं। उन पर हमले कर रहे हैं, गोलियां चला रहे हैं, शेलिंग कर रहे हैं, पथराव कर रहे हैं और गुलेलों के ज़रिए जो है उन पर हमला कर रहे हैं। अब तक तकरीबन 3 दर्जन पुलिस एहलकार और रेंजर्स एहलकार जो हैं वो ज़ख्मी हो चुके हैं, शदीद ज़ख्मी हो चुके हैं। 5 रेंजर्स एहलकार, इनमें एक साबिक रिटायर्ड जो FC एहलकार थे, एक FC एहलकार और 3 रेंजर्स एहलकार शहीद कर दिए गए कल PTI के इस जत्थे के हमले में, और कुचल दिया गया उनको एक गाड़ी के नीचे। G10 के करीब ये वाक़या हुआ और इस वाक़े को मोल्ड करने की कोशिश की तहरीक इंसाफ ने। और गुज़िश्ता बार की तरह जब 26 नंबर चुंगी पर एक शहादत पुलिस एहलकार की हुई थी और उसे ये करार दिया गया कि ये तबई जो है वो मौत थी उस शख्स की, हालांकि PTI के दहशतगर्दों ने, शरपसंदों ने उस पर हमले किए, उस पर तशद्दुद किया और जिसके नतीजे में वो एहलकार शहीद हो गया था। इसी तरह इन रेंजर्स एहलकार की शहादत पर भी ये दावा किया गया तहरीक इंसाफ की जानिब से कि ये अपनी ही जो फोर्सेस थी उनकी गाड़ी के नीचे आकर जो है वो शहीद हुए हैं, यानी रेंजर्स की गाड़ियों के नीचे आकर ये शहीद हुए हैं। मगर हकीकत में CCTV फुटेज जो है वो जारी कर दी गई, जिसमें वाज़े तौर पर देखा जा सकता है कि एक गाड़ी के नीचे वो कुचले गए हैं, ऐसी गाड़ी जो आम तौर पर रेंजर्स इस्तेमाल नहीं करती। एक कार के नीचे ये तमाम एहलकार कुचले गए और शहीद हुए। इसी तरह एक और पुलिस एहलकार भी जो है वो शहीद हो चुका है गुज़िश्ता रोज़। इस तमाम तर सूरत हाल में वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने आज सुबह एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की। तो वज़ीर दाखिला ने अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में तमाम तर तफसीलात जो हैं वो सामने रखी कि किस तरीके से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से इंगेज करने की बारहा कोशिश की गई, और एक बार फिर गुज़िश्ता दफ़ा की तरह एक बार फिर जब पाकिस्तान हालत मेज़बानी में है, गुज़िश्ता दफ़ा ये तब आए थे जब SCO समिट होने वाला था, और इस बार बेलारूस के सदर एक बहुत बड़े वक्त के साथ, एक बहुत ज़बरदस्त सरमायाकारी मौक़े के साथ वो इस वक्त पाकिस्तान के दारुल हुकूमत में मौजूद हैं। और इस वक्त एक बार फिर तहरीक इंसाफ पाकिस्तान की रियासत पर हमलावर है। उन्होंने तमाम तर तफसीलात अवाम के सामने रखी कि किस तरीके से बारहा कोऑर्डिनेट करने की कोशिश की गई, बारहा मुख्तलिफ मकामात का जो है ऑप्शन दिया गया तहरीक इंसाफ की क़यादत को कि आप संजानी के मुकाम पर इस धरने को मुंतकिल कर दें और 27 तारीख के बाद जब तक मेहमान इस मुल्क में मौजूद हैं तब तक आप वहाँ पर मुकीम रहें, और उसके बाद जो है वो लायामल बैठ कर गुफ्तगू से हल कर लिया जाएगा। मगर साथ ही वज़ीर दाखिला ने यह भी वाज़े कर दिया कि तहरीक इंसाफ की क़यादत के ऊपर भी कोई और सुपर क़यादत मौजूद है, और वो यकीनी तौर पर उनका इशारा जो था वो बुशरा जादूगरनी की तरफ था, जो इस पूरे के पूरे मामले में खून तलाश कर रही है। उसकी ये कोशिश है कि खून गिरे, खून बहे और उन लाशों के ऊपर वो अपनी सियासत करें। मैं एक बार फिर याद दहानी करवा दूं कि ना बुशरा के ख़ानदान से कोई यहाँ मौजूद है इस पूरे इंतशारी मुहिम में, ना उसके बच्चे मौजूद हैं, उसका शौहर जेल में है, उसके शौहर के बच्चे भी यहाँ मौजूद नहीं हैं। अपने तमाम तर जो रिश्तेदार हैं, जो कुर्ब अजीज़ों और अकारिब हैं, उनको तो वो महफूज कर चुके हैं, उनको तो वो महफूज रखते हैं, मगर अवाम को और बिलखुसूस खैबर पख्तूनख्वा की अवाम को वो बतौर चारा जो है वो इस्तेमाल कर रहे हैं, और इस इंतशार, इस आग के अंदर वो बतौर ईंधन इस्तेमाल करना चाहते हैं। एक बार फिर जो इस पूरे धरने की, इस पूरी काफिले की जो सूरत हाल है वो एक बार फिर वाज़े कर दूं। इस पूरे काफिले में सिंध से कोई मौजूद नहीं है, कोई काफिला नहीं आया सिंध से, बलूचिस्तान से कोई काफिला नहीं आया, पंजाब से कोई काफिला नहीं आया। तमाम लीडरशिप जो पंजाब की है, लाहौर, फैसलाबाद, सरगोदा,
اس کے علاوہ راولپنڈی، کسی جگہ سے کسی مقام سے کوئی بھی جو ہے ابھی تک نہ قافلہ آیا ہے اور نہ ہی کوئی بڑی تعداد میں لوگ نکلے۔ اس پوری انتشاری مہم کے اندر سب سے جو خطرناک چیز ہے وہ یہ ہے کہ سیکیورٹی اداروں کے اوپر جو ریزسٹنس ہو رہی ہے سیکیورٹی اداروں کے خلاف، اس میں باقاعدہ فائرنگ ہو رہی ہے، اس میں باقاعدہ شیلنگ کی جا رہی ہے، اس میں باقاعدہ ہیوی جو ویپنری ہے اس کا استعمال کیا جا رہا ہے، جو اس طرف نشاندہی کرتا ہے کہ اس تحریک انصاف کے انتشاری قافلے میں شاید ٹی ٹی پی کے بہت سارے لوگ بھی موجود ہیں، اور ایجنسیز نے اس حوالے سے بھی اپنی رپورٹ مرتب کر لی ہے، جو وزیر داخلہ نے اس کا ایک ہنٹ اپنی گفتگو میں دیا ہے۔ تو یہ نئے جو مقدمات ہوں گے اب وہ یقینی طور پر بہت خطرناک صورتحال بنا سکتے ہیں تحریک انصاف کی قیادت کے لیے، بالخصوص بشرا جادوگرنی اور عمران نیازی کے حوالے سے۔ دوسری طرف جو عمران نیازی کی سابقہ اہلیہ ہے جمائمہ گولڈ سمتھ، جو اس کے بچوں کی ماں بھی ہے، وہ بھی اس پوری انتشاری مہم میں باقاعدہ شریک ہے، اور وہ اپنے ٹویٹس کے ذریعے اظہار کر رہی ہے کہ وہ کس حد تک یہ چاہتے ہیں کہ جو اسرائیل کے لیے، یہودیوں کے لیے خطرناک ترین ملک ہے نظریاتی طور پر، اس کو وہ کمزور کر سکیں، وہ معاشی طور پر بھی کمزور کریں اور وہ نظریاتی طور پر بھی اس ملک کو کمزور کریں۔ تو اس پوری مہم میں وہ بھی شامل ہے، حالانکہ وہ یہ کہتی ہے کہ اس کا پاکستان کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے، اس کا پاکستان کی سیاست سے بھی کوئی تعلق نہیں ہے، مگر وہ پاکستان کی سیاست کے حوالے سے ٹویٹس آئے روز کرتی رہتی ہے۔ اس کے بچے جو عمران نیازی کے بھی بچے ہیں، ان کا کنسرن وہ شو کرتی ہے، مگر وہ کنسرن شو کرنے کے لیے پاکستان نہیں آتے، وہ اپنے باپ کو چھڑوانے کے لیے اس ملک میں نہیں آتے، اور یہ ٹویٹس کے ذریعے انتشاری جو ٹولہ ہے اس کو وہ باقاعدہ طور پر لیڈ کر رہی ہے۔ امریکہ، برطانیہ اور دیگر جو یورپی ممالک ہیں، وہاں پر بڑے بڑے جو جلوس اور جو مظاہرے ہو رہے ہیں تحریک انصاف کے، اس میں جو فنڈنگ ہے اس میں بہت سارا پیسہ گولڈ سمتھ خاندان کا بھی استعمال ہو رہا ہے، اور بہت سارے جو نظریاتی عوامل ہیں وہ بھی ان کے ساتھ جڑتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ امریکہ کے اندر جو کانگریس کی قرارداد تھی، اس میں اتنی بڑی تعداد میں کانگریس اراکین کا امریکی صدر کو خط لکھنا، یہ بھی اسی جانب نشاندہی کرتا ہے۔ اسی طرح برطانوی جو ارکان پارلیمنٹ ہیں، ان کا بھی برطانوی وزیر اعظم کو خط لکھنا اور برطانوی وزیر اعظم سے عمران خان کی رہائی کے لیے دباؤ ڈالنے کا مطالبہ کرنا، وہ بھی اسی جانب نشاندہی کرتا ہے کہ یہ ایک پورا گیم پلان ہے، یہ ایک پوری رجیم ہے جو عمران نیازی کے ساتھ ہے، عمران نیازی کے پیچھے ہے، اور اس رجیم کا جو اصل مدعا ہے وہ یہی ہے کہ پاکستان کی ریاست کو، اس کی معیشت کو اور اس کی معاشرت کو تباہ کیا جائے۔ اب اس وقت تحریک انصاف بلو ایریا میں موجود ہے، فوج طلب کر لی گئی ہے، دیکھتے ہیں کہ آئندہ آنے والے چند گھنٹوں میں اس ملک کی، اس قوم کی تقدیر کا فیصلہ کیا ہوتا ہے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، دیکھتے رہیے نیوز ڈیسک۔